रुमैसा के कदम रखते ही स्टोर मेटल डिटेक्टर की आवाजों से गूंज उठा। वहां मौजूद सब लोग शक भरी निगाहों से इसे देखने लगे। वो मासूम पहली तनख्वाह से अपनी बेवा माँ के लिए जोड़ा खरीदने आई थी, मगर अनजाने में गलत जोड़ा बैग में रखते स्टोर से निकली तो सिक्योरिटी अमले ने इसे पकड़ लिया। ऐसी लड़कियां पर्दे की आड़ में चोरियां करती हैं। उतारो इसका नकाब और वीडियो बनाकर वायरल करो ताकि आइंदा कोई इसे अंदर न घुसने दे। लेडी कार्ड के चिल्लाने पर रुमैसा खौफ से कांपने लगी। खुदा के लिए ऐसे मत करो, मैं चोर नहीं हूं। वो इनके आगे हाथ जोड़े रो रही थी। उतारो नकाब वरना पुलिस बुला लूंगी। रुमैसा ने कांपते हाथों से नकाब उतारा तो काउंटर पर खड़ा वली खान इसके चेहरे पर नजर पड़ते साकित हुआ। छोड़ दो इस लड़की को, इसकी धाड़ पर। सुलेमान साहब, सोराब खान और बीजान ड्राइंग रूम में बैठे संजीदा मामले पर महवे गुफ्तगू थे। चंद लम्हे गुजरने लगे और वली खान सफेद शलवार कमीज में मलबूस पूरे एतमाद के साथ दरवाजा खुलकर अंदर दाखिल हुआ। इसके चेहरे पर मामूल की संजीदगी थी और कदमों में ऐसी ठहरी हुई खुद एतमादी कि कमरे में मौजूद तीनों की नजरें बेख्तियार इसकी तरफ उठ गई थीं। वली ने किसी से रस्मी इजाजत लेने की जहमत नहीं की, सीधा चलता हुआ आया और बीजान के पहलू में बैठ गया। बीजान एक नजर इसे देखा मगर कुछ नहीं कहा। चंद लम्हे खामोश रही। फिर सुलेमान साहब ने गला साफ करते हुए कदरे संजीदा लहजे में पूछा, वली, मैंने सुना है तुम 1 महीने के लिए शहर जा रहे हो। वली ने नजरें उठाकर इन्हें देखा और पुरसकून अंदाज में जवाब दिया, जी, जाने का इरादा है। सुलेमान साहब ने कदरे नागवारी से इसे देखा। कारोबार यहाँ बैठकर भी चल रहा है, फिर इतने दिनों के लिए शहर जाने की क्या जरूरत पेश आ गई। वली ने जरा सा पहलू बदला, जरूरत है तभी जा रहा हूँ बाबा, कुछ जाती काम भी है और कारोबार के हवाले से भी चंद मामला देखने हैं। वैसे भी अगर मालिक खुद कारोबार को सही तरह वक्त नहीं देगा तो फिर तरक्की कैसे मिलेगी। से मुलाजमीन के सहारे कोई कारोबार कब तक चल सकता है। सुलेमान साहब ने सर हिलाया मगर इनकी निगाहों में सवाल अभी बाकी थे। जाती काम? ऐसा कौन सा जाती काम है जो तुम्हें पूरे 1 महीने के लिए शहर ले जा रहा है। वली जवाब देने वाला था कि सोराब खान ने तंजिया मुस्कुराहट के साथ बात काट दी। हो सकता है अपनी भगोड़ी बीवी को ढूंढने जा रहा हूं। वली की आंखों में एकदम सख्ती उतर आई मगर इसने खुद को काबू में रखा। सोराब रुका नहीं बल्कि कुर्सी की पुछ से टेक लगाकर बोला, वैसे कभी कभी मुझे वाकई लगता है कि इसने खुद अपनी बीवी को यहाँ से भगाया ताकि हमारे खानदान की रवायात निभाने की जहमत ही न उठानी पड़े। वली की उंगलियां बेख्तियार मुट्ठी में बंद हो गई, जबड़े भिंच गए मगर वो खामोश रहा। बीजा ने फौरन सख्त लहजे में सोराब को टोका, सोराब तमीज के दायरे में रहकर बात करो, वो तुम्हारी भाभी है। सोराब ने फौरन पलट कर कहा, मैं नहीं मानता ऐसी औरत को भाभी जो हमारे खानदान की इज्जत पर लात मारकर चली गई हो, जिसे इस घर की इज्जत का ख्याल नहीं था। इसे मैं अपनी भाभी कैसे मान लूं। अच्छा बस करो। सुलेमान साहब की आवाज में ऐसी सख्ती थी कि सोराब लम्हा भर को खामोश हो गया। जिस मकसद के लिए हम यहाँ बैठे हैं पहले वो बात मुकम्मल होने दो। बीजा ने गहरी सांस ली और वली की तरफ देखते हुए बोली, वली, हम चाहते हैं तुम सहर बानो से निकाह के लिए राजी हो जाओ। लड़की हमारे खानदान की है, इज्जतदार है, समझदार है, फिर तुम्हें इस रिश्ते में ऐसी क्या खराबी नजर आ रही है कि तुम मुसलसल इनकार कर रहे हो। वली के होंठों पर हल्की सी तंजिया मुस्कुराहट आई। सोराब लाला है ना, इनकी शादी करवा दें सहर बानो से, इसके बाद आप सब मेरा पीछा छोड़ दें। सोराब ने इसे घूर कर देखा मगर वली ने इसकी तरफ देखना भी गवारा नहीं किया। फिर इसने सुलेमान साहब की तरफ देखते हुए कहा, और एक बात, जो साहब पिछले कई दिनों से मेरी बीवी को भगोड़ी कह रहे हैं, मुझे तो अब इन पर ही शक होने लगे। क्या पता इन्होंने इसे डरा धमकाकर यहाँ से जाने पर मजबूर किया हो। वैसे भी सबसे ज्यादा एतराज मेरी शादी पर इन्हीं को था। वो भी वली खान का ईंट का जवाब पत्थर से देना जानता था। सोराब खान का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। वो अचानक अपनी जगह से उठते हुए धाड़ा, वली खान, होश के दायरे में रहकर बात करो। वली भी फौरन उठ खड़ा हुआ। इसकी आवाज में भी इतनी शिद्दत थी। आप भी अपनी हद में रहकर बात करें सोराब लाला।
آپ کس عورت کے لیے بکواس کریں یہ مت بھولیے گا کہ وہ آج بھی میرے نکاح میں ہے، میری بیوی ہے وہ اور میری عزت ہے، اس لیے اپنی زبان کو لگام دے۔ کمرے میں ایک دم خاموشی چھا گئی۔ ولی نے چند لمحے سوراب کو دیکھا، پھر بی جان کی طرف رخ کیا اور قدلے سنبھلے ہوئے لہجے میں بولا، اور رہی سحر بانو کی بات، تو میرا اور ان کا کوئی جوڑ نہیں ہے، میں پہلے بھی شادی شدہ ہوں، دوبارہ شادی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آپ سحر بانو کے لیے سوراب لالا کو دیکھ لیں، میرے خیال میں ان کے لیے یہی بہتر ہے۔ سلیمان صاحب نے کچھ کہنا چاہا مگر ولی نے ہاتھ کے معمولی سے اشارے سے بات روک دی۔ مجھے مزید اس موضوع پر بحث نہیں کرنی، میں شہر کے لیے نکل رہا ہوں، خدا حافظ۔ وہ پلٹا اور تیز قدموں سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ سوراب غصے میں کچھ کہنے کے لیے آگے بڑھا ہی تھا کہ سلیمان صاحب کی بھاری آواز نے اسے روک دیا۔ رہنے دو، مگر ولی تب تک دروازے سے باہر جا چکا تھا۔ سلیمان صاحب کی نظریں دیر تک اس کی پشت پر جمی رہی، ان کی آنکھوں میں غصہ کم اور سوچ زیادہ تھی، جیسے ولی کے چند جملوں کے پیچھے چھپی کسی ایسی بات کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہوں جس کا ذکر ابھی کسی نے زبان پر نہیں لایا تھا۔ یہ بات تو سچ تھی، وہ اپنی بیوی کو تلاش کرنے شہر جا رہا تھا، لیکن لفظوں ہی لفظوں میں اس نے سوراب کی طرف ایک ایسا اشارہ دیا تھا جو بی جان اور سلیمان صاحب دونوں کو سوچ میں مبتلا کر چکا تھا۔ دوسری جانب متوسط طبقے کے ایک سادہ سے مکان کے چھوٹے سے کمرے میں رومیسا آئینے کے سامنے خاموش کھڑی تھی۔ 5 ماہ کی حمل نے اس کے وجود پر ایک واضح تبدیلی رقم کر دی تھی، مگر اس کے چہرے پر اس تبدیلی کی خوشی کہیں دکھائی نہیں دیتی تھی۔ آنکھوں کے گرد اداسی کے گہرے سائے تھے اور نگاہیں اپنی عکس پر ٹھہری ہوئی تھیں، جیسے وہ آئینے میں خود کو نہیں بلکہ اپنی گزری ہوئی زندگی کو دیکھ رہی ہو۔ چند لمحے وہ اسی طرح کھڑی رہی، پھر آہستگی سے ہاتھ بڑھا کر نقاب اٹھایا اور چہرے پر جما لیا۔ نقاب کے پیچھے اس کے آنسو بھی چھپ گئے اور وہ درد بھی جسے وہ کئی ماہ سے اپنے اندر دفن کیے ہوئے تھی۔ وہ کمرے سے نکل کر برآمدے میں آئی تو وہاں شبانہ بیگم چارپائی پر بیٹھی کپڑوں کو طے کر رہی تھیں۔ بیٹی کو تیار دیکھ کر ان کے ہاتھ رک گئے۔ وہ حیرت سے اسے دیکھتے ہوئے بولی، رومیسا، آج تو ہفتہ ہے، تمہاری چھٹی ہوتی ہے نا، پھر اب کہاں جانے کی تیاری کر لی؟ رومیسا نے نظریں جھکا کر جواب دیا، بس امی تھوڑا سا کام ہے۔ شبانہ بیگم نے غور سے اسے دیکھا، کہیں ڈاکٹر کے پاس تو نہیں جا رہی؟ اگر ڈاکٹر کے پاس جانا تو مجھے ساتھ لے چلو، اکیلی مت جانا۔ رومیسا نے فوراً سر اٹھایا، نہیں امی، ڈاکٹر کے پاس نہیں جا رہی، بازار جا رہی ہوں۔ بازار؟ شبانہ بیگم کے لہجے میں حیرت مزید بڑھ گئی، بازار میں کیا کام پڑ گیا؟ رومیسا کے لبوں پر ایک مدھم سی مسکراہٹ آئی، آپ کے لیے جوڑا لینے جا رہی ہوں۔ کل مجھے تنخواہ ملی تھی نا، تو میں نے سوچا اس بار اپنے لیے کچھ لینے کے بجائے آپ کے لیے اچھا سا جوڑا لے آؤں۔ آپ کے سارے کپڑے کتنے پرانے ہو گئے ہیں، یہ دیکھیے۔ اس نے ماں کے دوپٹے کا کنارہ ہاتھ میں لیا اور ایک جگہ بنا چھوٹا سا سوراخ دکھاتے ہوئے بولی، اس میں بھی چھید ہو گیا، آپ بھی نیا دوپٹہ نہیں لیتی؟ شبانہ بیگم نے بیٹی کا ہاتھ پکڑ کر دوبارہ دوپٹہ واپس اپنے کندھے پر رکھا۔ بیٹا تم پیسے بچاؤ، آگے تمہاری ڈیلیوری بھی ہے، ہمیں اس وقت اتنے پیسے پاس رکھنے چاہیے کہ کسی بھی طرح کی پریشانی آئے تو ہم گھبرا کر کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں۔ ابھی بچے کی شاپنگ بھی کرنی ہے، ڈاکٹر کی فیس ہے، دوائیں ہیں، بہت سے خرچے ہیں۔ رومیسا نے فوراً انہیں تسلی دیتے ہوئے کہا، امی میں نے سب حساب سے رکھا ہوا ہے، بچے کے لیے جو پیسے چاہیے تھے وہ الگ کر دیے ہیں، گھر کے خرچے کے بھی رکھے ہیں، یہ چند ہزار بچے ہیں، بس میں چاہتی ہوں آپ کے لیے ایک جوڑا لے آؤں۔ شبانہ بیگم نے اس کی طرف دیکھا، ان کی آنکھوں میں محبت بھی تھی اور فکر بھی۔ تم ہمیشہ میرے بارے میں سوچتی ہو، کبھی اپنے بارے میں بھی سوچ لیا کرو۔ رومیسا نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، آپ ہی تو میری اپنی ہیں امی۔ وہ آگے بڑھ کر دروازے کی طرف جانے لگی تو اچانک شبانہ بیگم نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ رومیسا رک گئی اور مڑ کر ماں کی طرف دیکھا۔ شبانہ بیگم چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر دھیمی آواز میں بولی، رومیسا تم ولی خان سے رابطہ کیوں نہیں کر لیتی؟ رومیسا کے چہرے پر جیسے ایک دم سکتہ طاری ہو گیا، ماں کی گرفت اس کے ہاتھ پر مضبوط ہو گئی۔ اسے ساری حقیقت بتا دو بیٹا، جو کچھ ہوا، جو کچھ تمہارے ساتھ ہوا، سب بتا دو، شاید وہ… رومیسا نے فوراً نظریں چلا لی، نہیں امی۔ کیوں نہیں؟ شبانہ بیگم کی آواز میں بے بسی تھی، آخر وہ تمہارا شوہر ہے، تم اس سے یوں کب تک چھپی رہو گی؟ رومیسا نے اپنے ہاتھ کو آہستہ سے ماں کی گرفت سے نکالنے کی کوشش کی، مگر شبانہ بیگم نے چھوڑا نہیں۔
वो भराई हुई आवाज में बोली, मेरी और वली की राहें अब जुदा हो गई हैं। बेहतर यही है कि हम दोनों एक दूसरे से राब्ता न रखें। मगर वजह क्या है? माँ ने फौरन पूछा, तुम आखिर इससे इतना क्यों डर रही हो? रुमैसा की आंखें भीग गईं, क्योंकि मुझे मालूम है वली खान गुस्से में क्या कर सकते हैं। वो सारी हकीकत जान गए तो शायद सब कुछ बर्बाद कर देंगे। शुबाना बेगम खामोश रही। रुमैसा ने पेट पर हाथ रखा और बामुश्किल अपनी आवाज संभालते हुए कहा, आज मैं जिस साल में खड़ी हूं ना अम्मी, इसमें इनका भी हिस्सा है। काश मुझ में इतनी हिम्मत होती कि मैं इनके सामने खड़ी होकर सब कुछ कह देती, मगर मैं ऐसा नहीं कर सकी। शायद यही मेरी सबसे बड़ी कमजोरी थी। तो फिर ये बच्चा? शबाना बेगम की आवाज काम गई, मगर रुमैसा ने जवाब देने के बजाय सिर्फ आंखें बंद कर ली। चंद लम्हों बाद इसने आंसू पूंछे और धीमी आवाज में कहा, अब जो है बस यही मेरी जिंदगी है। मैं इनसे नहीं मिलना चाहती अम्मी, कभी भी नहीं। आप बस मुझसे वादा करें कि आप भी इन्हें कुछ नहीं बताएंगे। शबाना बेगम के लब हिले, मगर अल्फाज ना निकल सके। रुमैसा ने माँ का हाथ चूमा। मैं थोड़ी देर में वापस आ जाऊंगी, अपना ख्याल रखिएगा। वो पलटी और दरवाजे से बाहर निकल गई। शबाना बेगम इसे जाता देखती रही, मगर इनके ज़हन में सिर्फ एक ही सवाल गूंज रहा था कि आखिर ऐसा क्या हुआ था जिसने रुमैसा को अपने शौहर से इतना दूर कर दिया था, और इसके बावजूद वो अपनी माँ से भी पूरी हकीकत क्यों छुपा रही थी। कुछ ऐसा जरूर था जो आगे जाकर सब कुछ बदलने की ताकत रखता था। कुछ देर बाद बड़े से मॉल की पहली मंजिल पर कपड़ों की एक मशहूर दुकान में रुमैसा अपनी माँ के लिए एक खूबसूरत और कदरे महंगा जोड़ा खरीद कर काउंटर पर बिल अदा कर चुकी थी। इसके चेहरे पर कई दिन बाद एक हल्की सी खुशी आई थी कि आज वो अपनी माँ के लिए कुछ ऐसा लेकर जाएगी जो शायद इन्हें बहुत पसंद आए। मगर पैक करने के दरमियान जिस जोड़े के पैसे इसने अदा किए थे, इसके बजाय वो दूसरा पैक करवा चुकी थी। जैसे वो दुकान के दाखिली दरवाजे से बाहर निकली, मेटल डिटेक्टर की तेज आवाज ने इसे वहीं रोक दिया। रुमैसा के कदम जैसे जमीन में जम गए। इर्द गिर्द मौजूद लोगों ने चौंक कर पलट कर ऐसे देखा और चंद ही लम्हों में दुकान के दो सिक्योरिटी गार्ड्स इसके करीब आ गए। एक गार्ड ने सख्त लहजे में कहा, रुकिए, आप जरा अपना बैग दिखाएं। रुमैसा ने घबरा कर बैग अपने सीने से लगा लिया। जी क्यों? गार्ड ने इसके हाथ से बैग लेने की कोशिश की, क्योंकि अभी सिक्योरिटी गेट पर अलार्म बजा है। हमारे स्टोर के कपड़ों पर सिक्योरिटी टैग लगा होता है, और जब किसी आइटम की मुकम्मल अदायगी के बाद काउंटर पर मौजूद अमला इस टैग को डीएक्टिवेट नहीं करता तो बाहर नस्ब मेटल डिटेक्टर फौरन अलार्म दे देता है। आपने जोड़ा खरीदा है तो इसकी रसीद दिखा दें, बाकी हम खुद चेक कर लेते हैं। रुमैसा ने फौरन अपने पर्स से रसीद निकाली। ये देखें, मैंने पैसे दिए हैं। गार्ड ने रसीद देखी, फिर बैग की तरफ इशारा किया। इसमें से वही सामान है जिसकी अदायगी हुई है। रुमैसा ने बेयकीनी से बैग खोला तो इसकी आंखें फैल गईं। दूसरा जोड़ा अंदर मौजूद था और इस पर लगा सिक्योरिटी टैग साफ दिखाई दे रहा था। ये, इसकी जुबान लड़खड़ा गई, ये गलती से मेरे बैग में आ गया। मैं भी इसकी कीमत दे देती हूँ। मगर गार्ड का लहजा मजीद सख्त हो गया। गलती से? वो गुस्से में बोला, आप क्या समझती हैं, बगैर पेमेंट किए सूट बैग में डालकर यहाँ से निकल जाएंगे और किसी को पता नहीं चलेगा? सिक्योरिटी टैग इसीलिए होता है, जिस आइटम की अदायगी हो जाए काउंटर पर इसे सिस्टम से डीएक्टिवेट किया जाता है, और जिस पर टैग फाल रह जाए वो गेट से गुजरते अलार्म कर देता है। हम रोजाना ऐसे मामला देखते हैं, हमें भी अब काफी मोहतात रहना पड़ता है। रुमैसा ने घबरा कर कहा, मैंने चोरी नहीं की। खुदा के लिए मेरी बात सुने, मैंने पहले वाले जोड़े की पूरी कीमत अदा की है। ये वाला वाकई गलती से बैग में चला गया। गार्ड ने तंजिया नजरों से इसे देखा। यही बात हर कोई पकड़े जाने के बाद कहता है। चंद लोग रुककर तमाशा देखने लगे थे। रुमैसा की आंखों में आंसू भरा है। मैं चोर नहीं हूँ, मुझे सिर्फ अपनी अम्मी के लिए जोड़ा लेना था। मैंने अपनी पूरी तनख्वाह में से पैसे बचाकर खरीदा। गार्ड ने इसके नकाब की तरफ देखा और सख्त लहजे में बोला, हमारे सामने ज्यादा भोली बनने की जरूरत नहीं है, और तुम जैसी औरतें पर्दे की आड़ में चोरी करती हैं, फिर लोग हर पर्दे वाली औरत को शक की निगाह से देखते हैं। तुम्हारी वजह से इन औरतों की भी बदनामी होती है जो इज्जत से पर्दा करती हैं। रुमैसा ने दोनों हाथ जोड़ दिए। खुदा के लिए मेरे साथ ऐसा मत करें। मैं कीमत अदा कर देती हूँ, जितने पैसे हैं सब दे देती हूँ, बस मुझे जाने दें। गार्ड ने अपने साथ की तरफ
देखकर कहा, इस लड़की का निकाब उतरवाओ, इसकी वीडियो बनाकर वायरल करो ताकि लोगों को पता चल सके कितनी बड़ी चोरनी है। लेडी गार्ड अब आगे आ गई थी और इसे देखते हुए बुलंद आवाज में बोली, लड़की नकाब उतारो। रोमैसा के जिस्म में जैसे जान ही न रही हो। इसने घबरा कर अपना निकाब को मजबूती से थाम लिया। नहीं, खुदा के लिए ऐसा मत करें, वो बोली। मोहतरमा, हमें जबरदस्ती करने पर मजबूर मत करें। निकाब उतारिए, वरना हमें पुलिस बुलानी पड़ेगी। हम आपको यहाँ खड़े होकर बहस की इजाजत नहीं दे सकते। रोमैसा समझ गई कि अब मामला इसके इख्तियार से निकल चुका है। लोगों की नजरें इस पर थीं, हाथ कांप रहे थे और आंसू मुसलसल इसके रुखसारों पर गिर रहे थे। इसने लड़ते हाथों से निकाब के किनारे पकड़े और आहिस्ता से इस चेहरे से हटा दिया। ऐसे लम्हे काउंटर के करीब खड़ा एक नौजवान जो काफी देर से पूरा मंजर देख रहा था, लड़की को देखते इसके चेहरे की रंगत लम्हे में तब्दील हुई थी। वो अचानक अपनी जगह से आगे बढ़ा और बुलंद आवाज में धाड़ा, इस लड़की को छोड़ दो। सबकी नजरें इसकी तरफ उठ गई। वो चंद कदम आगे आया और गार्ड से कहा, इस जोड़े की कीमत कितनी है? गार्ड ने हैरत से इसे देखा। सर, ये आपका मामला नहीं है। नौजवान ने जेब से अपना कार्ड निकाला और काउंटर पर रखते हुए कहा, मैंने कहा इसका बिल बनाए, मैं अदा करता हूँ। रोमैसा ने आंसुओं के बीच नजरें उठाई। अगले लम्हे इसके चेहरे से सारी रंगत उड़ गई। सामने खड़ा शख्स कोई अजनबी नहीं था, वो वली खान था। इसकी आंखें एक लम्हे को वली के चेहरे पर जम गईं, जैसे वक्त अचानक रुक गया हो। वली ने भी इसे पहचान लिया था, मगर इसके चेहरे पर हैरत की बजाय एक ऐसी सख्ती थी जिसने रोमैसा की सांस तक रोक दी थी। इसने बगैर कुछ पूछे जोड़े की कीमत अदा की, रसीद ली और रोमैसा के करीब आकर इसका हाथ मजबूती से थाम लिया। रोमैसा ने बेख्तियार हाथ छुड़ाने की कोशिश की, साईं, मगर आवाज गले में दब गई थी। वली ने इसकी तरफ देखा, निगाह में गुस्सा भी था और कई सवाल भी, मगर लब खामोश थे। चलो, सिर्फ एक लफ्ज निकला। रोमैसा ने सर हिलाया, मैं। वली ने इसकी बात मुकम्मल होने से पहले गिरफ्त जरा सख्त करते हुए कहा, यहाँ नहीं। वो इसे अपने साथ लिए मॉल से बाहर की तरफ बढ़ गया, जबकि रुमैसा के ज़हन में सिर्फ एक ही सवाल गूंज रहा था कि जिस शख्स से वो हमेशा के लिए दूर रहने का फैसला कर चुकी थी, आज किस्मत ने इसे ऐन इसी शख्स के सामने ला खड़ा कर दिया था। वो इसे जबरदस्ती गाड़ी में बिठाकर होटल लेकर आया था जहां वो ठहरा हुआ था। इसकी लाख मज़ाहमत पर भी इसने ध्यान नहीं दिया था। दरवाजा खुलते हुए इसे अंदर ले गया और अगले लम्हे गुस्से में इसका हाथ झटक कर छोड़ा। रुमैसा का तवाज़ुन बिगड़ा तो वो फौरन इसके बाजों को पकड़कर संभली, मगर वो इसे एक बार फिर झटक चुका था। लेकिन इस बार वो कदम जमा चुकी थी, डगमगाई जरूर थी, लेकिन गिर नहीं पाई थी। वली ने दरवाजा जोर से बंद किया और पलटकर इसकी तरफ देखा। इसकी आंखों में कई महीनों का गुस्सा जैसे एक साथ उतर आया था। कहाँ थी तुम? इसकी आवाज कमरे में गूंजी। किसकी इजाजत से हवेली से निकली थी और अब यहाँ किस तरह की जिंदगी गुजार रही हो? तुम्हें अंदाजा भी है तुमने क्या किया? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हवेली से भागने की? रुमैसा ने खौफजदा निगाहों से इसे देखा, फिर अपने आंसू पूंछते हुए बोली, मुझे क्यों परेशान करने आए आप? जब मैंने आपका घर छोड़ दिया है तो क्यों मेरे पीछे पड़े हुए हैं? मुझे अपनी जिंदगी जीने दें। वली एक कदम आगे बढ़ा। क्यों ना पड़ूं तुम्हारे पीछे? बीवी हो तुम मेरी, मेरे निकाह में हो। तुम्हें लगता है हवेली से निकल जाओगी, मुझसे राब्ता खत्म कर लोगी और मैं खामोशी से बैठा रहूंगा? रुमैसा के अंदर दबा हुआ गुस्सा भी आंखों के आंसुओं के साथ बाहर आने लगा। तो तलाक दे दे मुझे। क्यों नहीं दे रहे तलाक? क्यों अभी तक इस निकाह को मेरे गले का तोक बना कर रखा हुआ है? अगर आपको मुझसे इतनी नफरत है तो फिर ये रिश्ता खत्म क्यों नहीं कर देते? वली का चेहरा एक लम्हे में सख्त हो गया। वो कुछ कहने वाला था कि रुमैसा ने फिर तल्खी से कहा, आपको मेरी कोई जरूरत नहीं है, मुझे भी आपकी जरूरत नहीं है, मैं अपनी माँ के साथ खुश हूँ। वली का जब्त जवाब दे गया। इसका हाथ बेख्तियार उठा, मगर रुमैसा ने फौरन खौफ से दोनों हाथ अपने चेहरे के आगे कर दिए। मारिएगा मत। फिर इसकी आवाज टूट गई। मैं प्रेग्नेंट हूँ। वली का उठा हुआ हाथ फिजा में रुक गया। चंद लम्हे तक वो जैसे इस एक जुमले का मतलब समझने से कासिर रहा। आहिस्ता से इसकी नजरें रुमैसा के चेहरे से नीचे इसके वजूद पर ठहरी।
5 माह की हमल छुपाना मुमकिन नहीं था। इसके चेहरे की सख्ती के पीछे अचानक हैरत नमूदार हुई। ये इसकी आवाज पहली बार मध्यम पड़ी। ये सब क्या है? रुमैसा ने नजरें झुका ली। वली ने बेयकीनी से पूछा, कितने राज लेकर बैठी हुई हो तुम अपने अंदर? तुम प्रेग्नेंट हो? रुमैसा के आंसू बह निकले। इसने बामुश्किल सर हिलाया। हाँ, 5 माह की हामला हूं। वली की निगाह इसके चेहरे पर जम गई। 5 माह? और मुझे आज मालूम हो रहा है। रुमैसा ने अपने पेट पर हाथ रख लिया। लेकिन मेरे बच्चे से आपका कोई ताल्लुक नहीं है। वली की आंखों में एक लम्हे के लिए नाकाबिले यकीन सदमा उभरा। क्या कहा तुमने? रुमैसा ने नजरें नहीं उठाई। जो सुना है वही कहा है। वली इसके करीब आया, मगर इस बार इसके लहजे में पहले जैसी सख्ती नहीं थी। सिर्फ सवाल था, वजह जान सकता हूँ? ये सब क्यों कर रही हो तुम? मुझसे छुप कर क्यों रहे? बच्चे के बारे में भी मुझसे झूठ क्यों बोला? रुमैसा ने सर उठाया। आंखें सुर्ख थीं। मुझे कुछ नहीं बताना। जो कुछ था खत्म हो चुका है। मैं अपनी माँ के साथ खुश हूँ और मुझे आप नहीं चाहिए। वली ने चलने से देखा, जैसे अल्फाज इसके पीछे छुपी हकीकत तक पहुंचने की कोशिश कर रहा हो। फिर धीमी मगर फैसला कुन आवाज में बोला, लेकिन मुझे तुम अब हर कीमत पर चाहिए। रुमैसा चौंक गई। क्या? तुमने सुना है? वली ने साफ लफ्जों में कहा, तुम मेरे साथ हवेली जा रही हो, अभी ऐसे वक्त। रुमैसा ने फौरन इनकार में सर हिलाया। सवाल ही पैदा नहीं होता। मेरी अम्मी घर पर मेरा इंतजार कर रही है। मैं इनको छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। रास्ता छोड़े मेरा। वो दरवाजे की तरफ बढ़ी, मगर वली ने इसका बाजू पकड़ लिया। इस खबर के बाद तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि तुम अकेली वापस जाओ। रुमैसा ने अपना बाजू छुड़ाने की कोशिश की। मेरा हाथ छोड़ें वली, मैं आपके साथ कहीं नहीं जाऊंगी। वली की गिरफ्त मजबूत रही। चाहे मुझे जबरदस्ती करनी पड़े या तुम्हें मोहब्बत से समझाना पड़े, तो मेरे साथ चलोगी? रुमैसा की आंखों में खौफ उतर आया। आप मुझे मजबूर नहीं कर सकते। वली ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, शायद नहीं करना चाहिए था, मगर अब मैं तुम्हें दोबारा अपनी जिंदगी से निकलने नहीं दूंगा। रुमैसा ने आखिरी बार हाथ छुड़ाने की कोशिश की। मैं नहीं जाऊंगी। वली ने दरवाजा खोला। ये फैसला तुम्हें बहुत पहले करना चाहिए था। अब मेरे पास सिर्फ एक रास्ता है। और वो इसके साथ बाहर ले गया, जबकि रुमैसा मुसलसल अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करती रही और इसके ज़हन में सिर्फ एक खौफ गर्दिश कर रहा था कि हवेली वापस जाना शायद इसकी जिंदगी को पहले से भी ज्यादा मुश्किल बना देगा। बाहर आकर वली ने रुमैसा को गाड़ी में बिठाया, दरवाजा बंद किया और लॉक करके ड्राइविंग सीट संभाल ली। अगले लम्हे गाड़ी सड़क पर दौड़ने लगी और रुमैसा बेबसी से इसे देखती रह गई। इसकी आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे। वली खान, खुदा के लिए ऐसा मत करें। गाड़ी मेरी अम्मी के घर की तरफ मोड़ लें। मुझे हवेली नहीं जाना। आप क्यों नहीं समझ रहे? वहां मेरी और मेरे बच्चे की जान को खतरा है। वली ने सामने सड़क पर नजर जमाए रखी। किससे खतरा है तुम्हें? रुमैसा खामोश रही तो इसने दोबारा पूछा, किसने तुम्हें वहां डराया था? बोलो रुमैसा, आखिर ऐसी क्या बात हुई थी कि तुम हवेली छोड़कर चली आई? मुझे कुछ नहीं बताना, ऐसे रोते हुए कहा। मुझे बस अपनी माँ के पास जाना है। आप गाड़ी मोड़ लें। वली के हाथ स्टीयरिंग पर सख्त हो गए। तुम्हें लगता है मैं तुम्हारी हर जिद मानता रहूंगा? 5 महीने तक मुझसे छुप कर रही, अब भी कुछ नहीं बता रही और चाहती हूँ मैं तुम्हें वापस छोड़ आऊं। रुमैसा ने बेबसी से इसे देखा। मैं आपसे कुछ नहीं मांग रही, सिर्फ अपनी माँ के पास जाने को कह रही हूँ। वली के लहजे में अचानक सर्द गुस्सा उतर आया। एक काम करता हूँ, तुम्हारी माँ को खत्म कर देता हूँ, फिर तुम इसके पास जाने का नाम भी नहीं लोगी। रुमैसा के चेहरे का रंग उड़ गया। वली, वो इसकी तरफ पलटा नहीं। और ये क्या? वली खान? वली खान लगा रखा है। इसकी आवाज मजीद सख्त हुई। साईं बोलो। रुमैसा इसके गुस्से से सहम गई। इसने आंसू पूंछे और कांपती आवाज में बोली, खबरदार, जो आपने मेरी माँ के साथ कुछ भी बुरा किया, मैं कभी आपको माफ नहीं करूंगी। वली के होंठों पर तल्ख मुस्कुराहट आई। मैंने माफी मांगी कब है तुमसे? रुमैसा ने जवाब नहीं दिया तो वो बोला, एक दफा तुम हवेली के दहलीज पर चढ़ जाओ, फिर देखना तुम्हारी दोनों टांगे अपने हाथों से तोड़ दूंगा। रुमैसा की आंखों में खौफ के साथ गुस्सा भी उतर आया। वो मजीद बोला, घर की दहलीज पार करते हुए एक बार भी शर्म नहीं आई? रुमैसा ने सख्त नजरों से इसे देखा। हाँ, नहीं आई थी शर्म। रुमैसा की आवाज लड़ रही थी, मगर इस बार वो पीछे नहीं हटी।
जब आपको वो काम करते हुए शर्म नहीं आई थी तो मुझे हवेली छोड़ते हुए क्यों शर्म आती? वली ने फौरन इसकी तरफ देखा। कौन सा काम किया? क्या कहना चाहती हो तुम? रुमैसा ने आंखें बंद करके आंसू रोके। मेरे सामने ज्यादा मासूम बनने की अदाकारी मत करें। आपको सब पता है साईं, आप क्या कुछ कर चुके हैं, मुझे सब मालूम है। वली के चेहरे पर एक लम्हे को उलझन बढ़ी। इसने रुमैसा को गौर से देखा, फिर पूछा, तुम्हें किसने बताया? रुमैसा खामोश रही। वली ने दोबारा कहा, सोराब लाला ने मेरे बारे में कुछ बताया है? इस बार रुमैसा ने फौरन इसकी तरफ देखा। और कौन बता सकता है? इनके अलावा कौन है जो आपके इतना करीब है? वली की उंगलियां स्टेयरिंग पर मुट्ठी की सूरत में बंद हो गई। चला में वो खामोश रहा, फिर बहुत धीमे मगर खतरनाक लहजे में बोला, अच्छा तो ये बात है? रुमैसा ने बेचैनी से पूछा, क्या? वली ने कोई जवाब नहीं दिया। इसके जबड़े सख्त हो चुके थे। फिर इसने दांत भींच कर कहा, इस आदमी को मुझसे कोई नहीं बचा सकता। रुमैसा का दिल जोर से धड़का। आप सोराब लाला को कुछ नहीं करेंगे, खुदा के लिए। मगर वली ने जैसे इसकी बात सुनी नहीं। इसने गाड़ी की रफ्तार मजीद बढ़ा दी। रुमैसा ने घबरा कर डैशबोर्ड थाम लिया। साईं, आहिस्ता चलाएं, मुझे नहीं जाना हवेली, प्लीज मेरी बात सुने। मगर इस बार वली ने इसकी तरफ एक नजर तक न डाली। इसकी नजर सिर्फ सड़क पर थी और जहन में एक ही नाम गूंज रहा था, सोराब। रुमैसा मुसलसल रोते हुए इसे रोकने की कोशिश करती रही, मगर वली खामोश रहा। हवेली का रास्ता अब दोनों के दरमियान छुपे हुए इन राजों की तरफ बढ़ रहा था, जिनमें से एक का नाम सोराब खान था और दूसरे का जवाब अभी रुमैसा ने अपने सीने में दफन कर रखा था। लेकिन वो वक्त दूर नहीं था जब हर राज सामने आने वाला था और वली खान दिल में इरादा बांध चुका था कि कुछ भी हो जाए हर हकीकत सामने लाएगा और इस सोराब खान का असल रूप सबके सामने लाएगा। इसे मालूम था सोराब खान ये सब तमाशे क्यों कर रहा था। सिर्फ सरदारी हासिल करने के लिए दोनों भाई एक उम्र के थे। महज 1 साल का फर्क था। यही वजह थी कि हमेशा से वली को ऊंचा मकाम मिला था और ये बात सोराब को कभी पसंद नहीं आई थी और इसने अब औरत के जरिए बाजी अपने हाथ में लेने की कोशिश की थी और अब वो इरादा कर चुका था। इस हाथ को तोड़ देगा ताकि दोबारा ऐसा करने की इसमें हिम्मत ना आए। इसके लिए रुमैसा सबसे ज्यादा अजीज थी और इसने इसकी सबसे कीमती शय पर हाथ डाला था। वो सब बर्दाश्त कर सकता था लेकिन ये गलती हरगिज नहीं। एक लंबी मुसाफत के बाद गाड़ी हवेली के वसी पोर्च में आकर रुकी तो वली खान फौरन अपनी तरफ का दरवाजा खोलकर नीचे उतरा। फिर बिना किसी तौकफ की गाड़ी की दूसरी जानिब गया, दरवाजा खोला और रुमैसा को सहारा देकर नीचे उतारा। रुमैसा ने फौरन अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की। साईं, मेरा हाथ छोड़े, मैं खुद चल सकती हूँ। मगर वली ने इसकी बात का जवाब नहीं दिया, बस इसका हाथ थामे आगे बढ़ता रहा। अलबत्ता इसकी गिरफ्त में वो सख्ती नहीं थी जो रास्ते भर दिखाई देती रही थी। वो बार बार इसके कदमों का ख्याल कर रहा था, कहीं से झटका न लगे, कहीं वो लड़खड़ा न जाए। आखिर इसे मालूम था कि वो 5 माह की हामला है। रुमैसा फिर भी इसकी गिरफ्त से निकलने की कोशिश करती रही थी। मुझे यहाँ नहीं रहना, मुझे मेरी अम्मी के पास जाना है। वली ने सिर्फ इतना कहा, अभी तो मेरे साथ चलो। वो इसे कमरे तक ले आया, दरवाजा खोला और अंदर दाखिल होने के बाद इसका हाथ आहिस्तगी से छोड़ दिया, जैसे पूरे रास्ते की सख्ती के बावजूद इसे चोट पहुंचाने से बचा रहा हो। फिर इसने दरवाजा बंद किया और चंद लम्हे वहीं खड़ा इसे देखता रहा। रुमैसा ने बेख्तियार पीछे कदम उठाना शुरू कर दिया। वली एक एक कदम आगे बढ़ रहा था और वो हर कदम के साथ इससे फासले पर जाने की कोशिश कर रही थी। मेरे करीब मत आए साईं, इसकी आवाज लड़ रही थी। मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। वली रुका नहीं। रुमैसा पीछे हटते हटते बेड के किनारे से टकरा गई और अपना तवाजन खोकर बैठी हुई बेड पर गिर गई। वली इसके सामने आकर रुक गया और झुककर बोला, अब बताओ सच क्या है? रुमैसा ने खौफजदा नजरों से इसे देखा। मैंने कहा ना, मुझे कुछ नहीं बताना। वली की आवाज में गुस्सा गहरा हो गया। रुमैसा, मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो। मैंने 5 महीने तुम्हें ढूंढा है, तुम्हें अंदाजा भी है मैंने कहाँ कहाँ तुम्हें तलाश किया। पूरा गांव छान मारा, शहर का कौन सा रास्ता था जहां तुम्हें नहीं ढूंढा। तुम्हारे पुराने घर गया, तुम्हारे रिश्तेदारों के दरवाजे खटखटाए, मगर किसी को मालूम नहीं था।
کہ تم کہاں چلی گئی اور آج تم میرے سامنے کھڑی ہو 5 ماہ کی حاملہ اور کہتی ہو مجھے کچھ نہیں بتانا. آخر کیوں؟ رمیسا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے. مجھے اپنی زندگی اپنے طریقے سے جینے دیں. میں آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی. آپ کیوں نہیں سمجھتے؟ ولی نے تلخی سے کہا یہ تمہاری مرضی کا سوال نہیں ہے، تم میری بیوی ہو. اور رمیسا نے فوراً جواب دیا بیوی ہوں تو کیا میری مرضی کی کوئی حیثیت نہیں ہے؟ کیا مجھے اپنی زندگی کے فیصلے کرنے کا حق نہیں؟ ولی چند لمحے خاموشی سے اسے دیکھتا رہا، پھر اس کا لہجہ اور سخت ہو گیا. اگر تم نے اب بھی مجھ سے کچھ چھپایا تو میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں. تم اس وقت میری پناہ میں ہو اور یہاں میری اجازت کے بغیر کوئی تم تک نہیں پہنچ سکتا. یہ حویلی، یہ زمینیں، یہ پورا علاقہ مجھے جانتا ہے، لیکن مجھے طاقت دکھانے میں کوئی دلچسپی نہیں. مجھے صرف حقیقت چاہیے. بتاؤ سوراب لالا نے تمہیں میرے بارے میں کیا کہا تھا؟ رمیسا نے چہرہ دوسری طرف کر لیا. میں کچھ نہیں بتاؤں گی. ولی نے بے اختیار مٹھی بھینچی. تمہیں اندازہ نہیں ہے کہ تم کس چیز کو چھپا رہی ہو. ویسے اپنی ماں کے پاس واپس جانا چاہتی ہوں. وہ سسکی، مجھے یہاں نہیں رہنا. ولی نے ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کی جیسے خود کو قابو میں رکھنے کی کوشش کر رہا ہو، پھر اچانک پلٹ کر میز کی دراز کھولی. رمیسا کی نظر اس کے ہاتھ میں موجود بندوق پر پڑی تو اس کے جسم سے جیسے جان نکل گئی. اس نے بندوق نیچے کیے ہوئے سخت لہجے میں کہا مجھے اس حد تک مت لے جاؤ کہ میں اپنے ہوش کھو بیٹھوں. میں تمہیں نقصان نہیں پہنچانا چاہتا، مگر تم سچ چھپاؤ گی تو یہ معاملہ بہت خطرناک ہو جائے گا. رمیسا دونوں ہاتھ اپنے پیٹ پر رکھ کر رونے لگی. آپ ایسا نہیں کر سکتے، یہ بچہ بے قصور ہے. ولی کی نظریں ایک لمحے کو اس کے پیٹ پر ٹھہر گئیں، پھر وہ دوبارہ اس کے چہرے کو دیکھنے لگا. تو پھر مجھے بتاؤ اصل کہانی کیا ہے؟ اگلے لمحے رمیسا پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع ہو گئی. اس کو یوں پھوٹ پھوٹ کر روتے دیکھ کر ولی کے چہرے کی سختی ایک دم ماند پڑ گئی. اس نے ہاتھ میں پکڑی بندوق کو چند لمحے دیکھا، پھر جیسے خود ہی اپنے غصے سے شرمندہ ہو کر اسے دور پھینک دیا اور اگلے لمحے اس کے سامنے زمین پر بیٹھ گیا. اس کی آواز اب پہلے جیسی سخت نہیں تھی بلکہ تھکی ہوئی اور بے حد سنجیدہ تھی. خدا کے لیے رمیسا مجھے سچ بتاؤ، آخر ایسی کیا بات ہوئی تھی کہ تم سب کو چھوڑ کر چلی گئی؟ کیوں گئی تھی تم؟ میں نے تمہیں کیا کہا تھا کہ تم مجھ سے اتنا خوف کھانے لگی؟ رمیسا نے آنسوؤں کے درمیان سے دیکھا اور بھرائی ہوئی آواز میں بولی میں ایسے مرد کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی جو اپنی بیوی کے ہوتے ہوئے دوسری لڑکیوں کو دیکھتا پھرے، ان کے پیچھے جائے، دوسری عورتوں پر منہ مارے. مجھے معلوم ہوا تھا کہ سحر بانو کے ساتھ بھی آپ کا چکر چل رہا ہے اور اس کے باوجود آپ کوٹھے پر بھی جاتے رہے. پھر آپ مجھ سے یہ امید کیسے کر سکتے تھے کہ میں سب کچھ جاننے کے بعد بھی آپ کے ساتھ رہوں؟ ولی کی آنکھیں پھیل گئی مگر رمیسا رکی نہیں. صرف یہی نہیں، مجھے یہ بھی بتایا گیا تھا کہ اگر کبھی آپ کی حقیقت معلوم ہو گئی تو آپ مجھے ختم کر دیں گے، میری بیوہ ماں کو بھی نہیں چھوڑیں گے. آپ بتائیں میں کیا کرتی؟ اپنی جان خطرے میں ڈال کر حویلی میں بیٹھی رہتی. ولی جیسے پتھر کا ہو گیا، اس کے چہرے سے رنگ اڑ چکا تھا. یہ سب، اس کے لب ہلے، یہ سب تمہیں سوراب لالا نے بتایا؟ رمیسا نے آہستہ سے سر ہلا دیا، پھر اپنا موبائل نکالا. صرف بتایا نہیں تھا، وہ میرے حویلی چھوڑنے کے بعد بھی میرے ساتھ رابطے میں رہے، فون کر کے مجھے بار بار کہتے رہے کہ میں واپس نہ آؤں. میرے پاس ان کی باتوں کی ریکارڈنگ بھی ہے. ولی نے بے یقینی سے موبائل کی طرف دیکھا. مجھے سناؤ ابھی. رمیسا نے کانپتی انگلیوں سے ریکارڈنگ چلائی. سوراب کی آواز کمرے میں ابھری. ہاں، اب تمہیں واپس آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تمہارے جانے کے بعد بھی یہ آدمی نہیں سدھرا، تمہیں ڈھونڈ بھی نہیں رہا، بس گھر والوں کو دکھانے کے لیے ادھر ادھر پوچھ رہا ہے. تم نہیں جانتی تم کتنے بڑے انسان سے بچی ہو. بہتر ہے وہیں رہو ورنہ ایک دن بہت دیر ہو جائے گی. ریکارڈنگ ختم ہوئی تو رمیسا نے موبائل نیچے کر لیا. ولی چند لمحے بالکل خاموش بیٹھا رہا، جیسے ابھی سنی ہوئی بات کو اپنے ذہن میں ترتیب دینے کی کوشش کر رہا ہو. پھر اس نے دھیرے سے پوچھا اور تم نے ان باتوں پر یقین کر لیا؟ رمیسا کی آنکھوں سے پھر آنسو بہہ نکلے. تو میں اور کیا کرتی؟ اس دوران مجھے خبر ملی کہ میں حاملہ ہوں. میں ڈر گئی تھی. مجھے لگا اگر میں واپس گئی تو شاید آپ مجھے اور میرے بچے کو نقصان پہنچا دیں گے. آج بھی تو آپ وہ آگے نہ کہہ سکی. ولی نے فوراً اس کی بات کاٹ دی. تمہارا دماغ خراب ہو گیا لڑکی، تم نے مجھے ایسا سمجھ لیا. رمیسا سہم کر خاموش ہو گئی تو ولی نے خود کو سنبھالا.
اور نسبتاً نرم لہجے میں بولا، سحر بانو کے بارے میں تمہیں جو بتایا گیا وہ جھوٹ ہے، وہ میرے لیے میری بہنوں جیسی ہے۔ تمہارے جانے کے بعد گھر میں کتنی مرتبہ مجھ پر دباؤ ڈالا گیا کہ میں اس سے نکاح کر لوں، مگر میں نے ایک دفعہ بھی ہاں نہیں کی۔ میں نے کبھی اسے اس نظر سے دیکھا ہی نہیں جس نظر سے تمہیں میرے بارے میں بتایا گیا۔ رمیسا خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ ولی نے کہا، اور رہی کوٹھے کی بات، تو اس حویلی میں سینکڑوں ملازم ہیں، میرے کاروبار کے لوگ ہیں، آنے جانے والے ہیں۔ تم کسی ایک کو بھی میرے سامنے کھڑا کر کے پوچھ لینا کہ ولی خان کا کردار کیسا ہے۔ اس گاؤں میں بچہ بچہ جانتا ہے میں کیسا آدمی ہوں۔ اگر میں واقعی وہی ہوتا جو تمہیں بتایا گیا تو کیا تمہیں آج تک کسی ایک شخص سے بھی میرے خلاف کوئی بات ملی؟ رمیسا نے کمزور آواز میں کہا، مگر سوراب لالا نے۔ ولی نے فوراً بات پکڑ لی، ہاں سوراب لالا نے۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی سنجیدگی آئی۔ اب مجھے سمجھ آ رہا ہے کہ تمہیں میرے خلاف کون سی کہانی سنائی گئی تھی۔ رمیسا نے خوف سے پوچھا، آپ ان کے ساتھ کیا کریں گے؟ ولی نے سر ہلایا، ابھی کچھ بھی نہیں، پہلے حقیقت سامنے آئے گی۔ وہ اٹھا اور رمیسا کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ تم بس ایک کام کرو، کہیں مت جانا، مجھے کچھ وقت دو۔ سوراب لالا خود تمہیں وہ سچ بتائیں گے جس نے تمہاری زندگی کے 5 مہینے برباد کیے، اور جب وہ سچ سامنے آئے گا نا، تب فیصلہ تم کرنا کہ مجرم کون ہے، میں یا وہ۔ رمیسا کی آنکھیں خوف اور بے یقینی سے اس کے چہرے پر جمی رہیں، جبکہ ولی نے پہلی بار اسے یقین دلانے کے بجائے صرف اتنا کہا، ابھی مجھ پر یقین مت کرو رمیسا، بس حقیقت سامنے آنے تک ٹھہر جاؤ۔ پورا دن معمول کے مطابق بیت گیا تھا۔ رات کے وقت ڈرائنگ روم میں ولی خان رمیسا کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ رمیسا خاموش بیٹھی اپنی انگلیاں آپس میں الجھائے ہوئے تھی کہ اسی دوران دروازہ کھلا اور بیجان اندر داخل ہوئی۔ ان کے پیچھے سلیمان صاحب، سوراب خان اور خاندان کے چند دوسرے افراد بھی آ گئے۔ سب کی نظر جیسے رمیسا پر پڑی، قدم وہیں رک گئے۔ کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ 5 ماہ سے جس لڑکی کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا، وہ آج اسی حویلی میں بیٹھی ہوئی ہے۔ بیجان کے چہرے پر حیرت پھیل گئی۔ سلیمان صاحب کی نگاہیں چند لمحے رمیسا پر جمی رہیں، جبکہ سوراب خان کے چہرے کی رنگت ایک دم اڑ گئی۔ ولی نے سب کے تاثرات دیکھے اور اپنی جگہ سے قدرے سیدھا ہوتے ہوئے بلند آواز میں کہا، آپ سب بیٹھ جائیں، مجھے آپ سب سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے۔ مگر سوراب کے لیے بیٹھنا ممکن نہیں تھا۔ وہ رمیسا کو دیکھتے ہوئے غصے سے دھارا، اس لڑکی کو تم کس حیثیت سے اس گھر کے اندر لائے ہو؟ یہ ایک بھگوڑی ہے جس نے اس گھر کی عزت کو ٹھوکر مار کر حویلی چھوڑی تھی، اسے فوراً یہاں سے نکالو۔ رمیسا سہم کر ولی کی طرف دیکھنے لگی۔ ولی چند لمحے خاموش رہا، پھر اچانک اپنی جگہ سے اٹھا اور 2 قدم میں سوراب تک پہنچ کر اس کا گریبان پکڑ لیا، ایسے دیوار سے لگا دیا اور دانت بھینچ کر بولا، ایک لفظ اور بولا نا سوراب لالا تو خدا کی قسم تمہیں زمین میں زندہ گاڑ دوں گا۔ بہت برداشت کر لیا میں نے تمہیں، اب چپ کر کے بیٹھ جاؤ۔ سوراب نے ولی کے ہاتھ کو دیکھا، پھر اس کے چہرے پر ابھرے غصے کو محسوس کیا اور پہلی بار خاموش ہو گیا۔ ولی نے جھٹکے سے اس کا گریبان چھوڑا، بیٹھو۔ سوراب خاموشی سے اپنی جگہ جا کر بیٹھ گیا۔ سلیمان صاحب نے سخت لہجے میں کہا، یہ کیا بدتمیزی ہے ولی، تم اپنے بڑے بھائی کے ساتھ اس طرح بات کرو گے؟ آخر کرنا کیا چاہتے ہو تم؟ ولی نے ان کی طرف دیکھا، میں جو کرنا چاہتا ہوں آج سب کے سامنے کروں گا، لیکن پہلے وہ سچ سامنے آئے گا جس نے 5 ماہ سے میری زندگی اور میری بیوی کی زندگی برباد کر رکھی ہے۔ سلیمان صاحب نے حیرت سے پوچھا، کیا مطلب؟ ولی نے سوراب کی طرف انگلی اٹھائی، میری بیوی کو اس گھر سے بھگانے میں کسی اور کا ہاتھ نہیں تھا، سوراب لالا کا تھا۔ میں نے جو شک کیا تھا وہ بالکل درست نکلا۔ سوراب فوراً اپنی جگہ سے اٹھنے لگا، یہ الزام ہے ولی، تمہارے پاس کیا ثبوت ہے کہ میں نے تمہاری بیوی کو بھگایا؟ مجھے کیا ملتا ہے اس سب سے؟ ولی کی آنکھیں غصے سے سرخ ہو گئیں۔ سرداری۔ کمرے میں بیٹھے سب لوگ چونک کر اسے دیکھنے لگے۔ ولی نے کہا، تم سرداری حاصل کرنے کے لیے اتنے بے قرار ہو چکے تھے کہ تمہیں اپنے سامنے کھڑا اپنا سگا بھائی بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ تمہیں لگا میری بیوی کو مجھ سے دور کر دو، مجھے اندر سے کمزور کر دو، اور جب سب کو یہ نظر آئے گا کہ ولی خان اپنے مسائل چھوڑ کر اپنی بیوی کے پیچھے بھاگ رہے تو بابا سرداری تمہیں دیں گے۔ یہی منصوبہ تھا نا تمہارا؟
سوراب نے نظریں چلا لیں۔ ولی نے سلیمان صاحب کی طرف دیکھا۔ بابا، سحر بانو سے نکاح کے لیے میں نے مسلسل انکار کیا تھا، یہ بات سچ ہے یا نہیں؟ سلیمان صاحب خاموش رہے۔ ولی نے بی جان کی طرف رخ کیا۔ بی جان آپ بتائیں۔ بی جان نے بھاری دل کے ساتھ سر ہلا دیا۔ ہاں، یہ بات سچ ہے، ولی نے کبھی اس رشتے پر رضامندی ظاہر نہیں کی۔ ولی نے ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کی، جیسے اس تصدیق نے اس کے شک کو یقین میں بدل دیا ہو۔ سوراب نے شرمندگی سے سر جھکا لیا۔ ولی نے جیب سے رمیسا کا موبائل نکالا۔ اب ثبوت بھی سن لیں۔ اس نے ریکارڈنگ چلائی۔ سوراب کی آواز پورے کمرے میں صاف سنائی دے رہی تھی۔ ریکارڈنگ ختم ہوئی تو کمرے میں گہری خاموشی چھا گئی۔ سوراب کا سر مکمل طور پر جھک چکا تھا۔ ولی نے موبائل بند کیا اور اس کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا۔ اب اپنی زبان سے میری بیوی کو بتاؤ کہ تم نے اس سے جو کچھ کہا تھا وہ سب جھوٹ تھا، ایک ایک بات، ابھی۔ سوراب نے ہچکچاتے ہوئے رمیسا کی طرف دیکھا۔ وہ خوفزدہ بیٹھی تھی، دونوں ہاتھ اپنے پیٹ پر رکھے ہوئے۔ سوراب کے لب ہلے مگر آواز نہ نکلی۔ ولی کی آواز مزید سخت ہو گئی۔ سوراب لالا، وہ 5 ماہ کی حاملہ ہے۔ اس وقت کسی ذہنی دباؤ کی ضرورت نہیں۔ جو کچھ کیا ہے اس کا بوجھ بھی تم اٹھاؤ گے، لیکن پہلے اسے سچ بتاؤ۔ سوراب نے نظریں نیچے کر لی، پھر بمشکل کہا، رمیسا، میں نے جو کچھ تمہیں بتایا تھا وہ سچ نہیں تھا۔ رمیسا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ سوراب نے دوبارہ کہا، ولی کا سحر بانو کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، نہ وہ تمہیں نقصان پہنچانا چاہتا تھا۔ میں نے تمہیں صرف اس لیے یقین دلایا کہ تم واپس نہ آؤ۔ ولی نے گہری سانس لی۔ اس نے سلیمان صاحب کی طرف دیکھا، مگر ان کی آنکھوں میں بھی اب اپنے بیٹے کے لیے شرمندگی تھی۔ ولی نے مزید بحث نہیں کی۔ وہ رمیسا کے پاس گیا، اس کا ہاتھ تھاما اور دھیمی آواز میں کہا، چلو۔ رمیسا نے حیرت سے اسے دیکھا، مگر اس بار اس نے ہاتھ نہیں چھڑایا۔ ولی اسے اپنے ساتھ لیے کمرے سے باہر نکل گیا تھا، جبکہ پیچھے ڈرائنگ روم میں سوراب سر جھکائے بیٹھا رہ گیا اور سلیمان صاحب پہلی بار اپنے بیٹے کی سازش کے سامنے بے جواب دکھائی دے رہے تھے۔ رات کافی گزر چکی تھی اور رمیسا کمرے میں بے چین سی بیٹھی ہوئی تھی۔ حویلی میں آئے سے پورے 8 گھنٹے بیت چکے تھے، مگر اس لمحے بھی اسے سکون نہیں ملا تھا۔ سب سے زیادہ فکر اسے اپنی ماں کی ستا رہی تھی۔ جانے وہ کس حال میں ہوں گی، اسے تلاش کری ہوں گی یا کسی سے بار بار اس کے بارے میں پوچھ رہی ہوں گی۔ اس کا موبائل بھی ولی کے پاس تھا، اس لیے وہ چاہ کر بھی اپنی ماں سے رابطہ نہیں کر سکتی تھی۔ اوپر سے سوراب کی باتوں پر یقین کر کے حویلی چھوڑنے کا خیال بار بار اس کے دل میں چبھ رہا تھا۔ اسے اپنے کیے پر شرمندگی ہو رہی تھی، مگر جو کچھ اس نے سنا تھا اس کے بعد وہ خود کو قصوروار بھی نہیں سمجھا پا رہی تھی۔ وہ اپنی سوچوں میں گم تھی کہ اچانک کمرے کا دروازہ کھلا اور ولی کھانے کی ٹرے ہاتھ میں لیے اندر داخل ہوا۔ رمیسا نے اسے دیکھا تو جانے کیوں اس کی آنکھیں فوراً بھیگ گئیں۔ ولی نے اس کے تاثرات پر کوئی تبصرہ نہیں کیا، بس میز کے قریب آ کر ٹرے رکھی اور بولا، کھانا کھا لو، جب سے یہاں آئی ہو کچھ نہیں کھایا، اتنا بھوکا رہنا تمہارے لیے ٹھیک نہیں ہے، خاص طور پر اس حالت میں۔ رمیسا خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ ولی نے پلیٹ اس کے سامنے رکھی، میں تمہیں زبردستی نہیں کر رہا، لیکن کھانا ضروری ہے، تم اکیلی نہیں ہو اب۔ رمیسا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس نے اچانک آگے بڑھ کر ولی کا ہاتھ تھام لیا۔ سائیں، وہ کچھ لمحے بول نہ سکی، پھر روتے ہوئے کہا، مجھے معاف کر دیں، میں نے بہت غلط کیا، مجھے آپ کی بات سننی چاہیے تھی، مگر میں نے دوسروں کی باتوں پر یقین کر لیا۔ ولی نے اپنے ہاتھ کی طرف دیکھا جو اس کی گرفت میں تھا، پھر رمیسا کے چہرے پر نظریں جما دیں۔ معافی کی بات بعد میں کریں، بہتر ہوگا اس معاملے کو مزید مت گھسیٹو، جو ہونا تھا ہو گیا۔ رمیسا نے نظریں جھکا لی۔ ولی نے قدرے سخت لہجے میں کہا، کیونکہ اگر میں واقعی ناراض ہونے پر آ گیا نا تو پھر تم مجھے کبھی منا نہیں پاؤ گی۔ رمیسا خاموش ہو گئی۔ اسے معلوم تھا ولی ابھی تک اندر سے بہت ناراض ہے۔ چند لمحوں بعد اسے ہمت کر کے پوچھا، میری امی کو اطلاع پہنچا دی تھی کہ میں یہاں ہوں؟ وہ بہت پریشان ہو رہی ہوں گی۔ ولی کا لہجہ نسبتاً نرم ہوا۔ وہ پریشان نہیں ہے؟ رمیسا نے فوراً سر اٹھایا، آپ نے ان سے بات کی؟ ہاں، ولی نے مختصر جواب دیا، تمہاری امی تمہارے ماموں کے گھر ہیں، تمہارے ماموں کا فون آیا تھا میرے پاس، میں نے انہیں بتا دیا کہ تم میرے ساتھ اور محفوظ ہو۔ رمیسا نے بے اختیار سکون کا سانس لیا، جیسے کئی گھنٹوں سے سینے پر رکھا بوجھ اچانک ہٹ گیا ہو۔ امی ٹھیک ہے؟ ہاں بالکل ٹھیک ہے،
वली ने कहा, और तुम्हारे मामू ने भी यही कहा कि तुम्हें कुछ दिन आराम करने की जरूरत है। रुमैसा ने आंखें बंद करके ज़ेरे लब शुक्र अदा किया, फिर आहिस्ता से बोली, शुक्रिया। वली ने जवाब नहीं दिया। वो पलटा और दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा तो रुमैसा बेख्तियार हाथ बढ़ाकर इसका हाथ थाम लिया। वली रुक गया और पीछे मुड़कर इसे देखा। अब क्या हुआ? रुमैसा ने हल्की सी झिझक के साथ कहा, आपने भी तो कुछ नहीं खाया होगा, मेरे साथ थोड़ा सा खाना खा लें। वली ने इसे चला में घूरा, फिर खुश्क लहजे में बोला, 5 महीने से भी तुम अकेली खा रही हो ना, अब भी खा लो। रुमैसा के चेहरे पर उदासी फैल गई। इसने धीरे से कहा, 5 महीने से अम्मी मेरे साथ ही ना। वली खामोश हो गया। रुमैसा ने इसका हाथ अपनी अभी तक नहीं छोड़ा था। प्लीज थोड़ा सा खा लें, मुझे अकेले खाना अच्छा नहीं लगता। वली ने कुछ कहने के लिए लब खोले मगर रुक गया। इसकी निगाह रुमैसा के चेहरे से होती हुई इसके वजूद पर गई, फिर इसने गहरी सांस ली। तुम भी अजीब लड़की हो। रुमैसा ने आंखें उठाई, तो बैठ जाए ना। वली चंद लम्हे से देखता रहा, फिर जैसे अपनी सख्ती से खुद ही हार गया हो, वापस कुर्सी खींचकर इसके पास बैठ गया। सिर्फ इसलिए बैठ रहा हूं कि तुमने सारे दिन कुछ नहीं खाया, इसे अपनी जीत मत समझना। रुमैसा के लबों पर पहली बार हल्की सी मुस्कुराहट आई। मुझे जीतने का शौक नहीं, बस आप मेरे साथ खा लें। वली ने प्लेट अपनी तरफ खींची और खामोशी से खाने लगा। रुमैसा ने भी खाना शुरू किया, मगर चंद लुकमों के बाद इसने चोरी से वली को देखा। वो अब भी संजीदा था, मगर इसकी मौजूदगी में इसे पहली बार इस रात कुछ तहफ्फुज़ महसूस हुआ था। कुछ देर बाद वली ने बगैर इसकी तरफ देखे कहा, इतना मत सोचा करो, जो बात गुजर गई है इसे बदल नहीं सकते, लेकिन आइंदा किसी की बात सुनकर मुझसे दूर जाने से पहले एक बार मुझसे पूछ लेना। रुमैसा ने नज़रें झुकाकर आहिस्ता से कहा, अब कभी नहीं जाऊंगी। वली का हाथ एक लम्हे के लिए रुक गया, मगर इसने कुछ नहीं कहा, सिर्फ खामोशी से दोबारा खाने लगा, जैसे इस एक जुमले को दिल में कहीं बहुत गहराई में रख लिया हो। वक्त आहिस्तगी से आगे बढ़ा था। 3 माह गुजर चुके थे और रुमैसा का हमल अब आखिरी मरहले में दाखिल हो चुका था। इसका 9वां महीना शुरू होने में अभी कुछ वक्त बाकी था, मगर इसकी हालत पहले की निस्बत काफी भारी हो गई थी। वली खान भी अब इसे दिल से माफ कर चुका था, और हकीकत तो ये थी कि इसके लिए रुमैसा से ज्यादा देर नाराज रहना कभी मुमकिन ही नहीं रहा था। आज सुबह से इसकी तबीयत कुछ बोझल थी, दिल अजीब सा घबरा रहा था, इसलिए वो खुद को अच्छी तरह चादर में ढांप कर बीजान के कमरे की तरफ आ गई। दरवाजे पर रुककर इसने हल्की आवाज में सलाम किया और अंदर दाखिल होकर बीजान के पास जा बैठी। बीजान ने फौरन इसके चेहरे को देखा, फिर शफकत से हाथ इसके सर पर फेरते हुए बोली, वालेकुम अस्सलाम। क्या हुआ बेटा, तबीयत ठीक है तुम्हारी? रुमैसा ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, जी बीजान, बस तबीयत कुछ अजीब सी लग रही है, दिल बहुत भारी हो रहा था, ऐसे सोचा आपके पास आ जाऊं। बीजान ने तशवीश से पूछा, चक्कर तो नहीं आ रहे? तबीयत ज्यादा खराब लगे तो डॉक्टर के पास ले चलेंगे आपको, मैं वली को भी बुलवा देती हूँ। रुमैसा फौरन बोली, नहीं नहीं, इतनी भी खराबी नहीं है, बस दिल उदास सा था। फिर इसने बीजान की तरफ देखकर पूछा, आप बताएं आपकी तबीयत कैसी है? आपसे तो अब मुलाकात ही नहीं हो पाती, मैं कमरे से बाहर आती हूँ तो आप आराम कर रही होती हैं, और जब आप बाहर आती हैं तो मैं आराम कर रही होती हूँ। बीजान मुस्कुरा दी, तुम इस बात की टेंशन मत लिया करो, तुम बस अपना ख्याल रखो, ये आखिरी महीने बहुत नाजुक होते हैं और अब तुम्हें अपनी जरा सी भी लापरवाही नहीं करनी। रुमैसा ने खामोशी से सर हिला दिया। बीजान ने इसके हाथ पर अपना हाथ रखते हुए कहा, तुम जानती हो बेटा, तुम हमारे घर में कितनी बड़ी खुशी लाई रही। इस दिन का हम सब ने बरसों इंतजार किया। तुम्हारे बच्चे की आमद सिर्फ तुम्हारी नहीं, पूरे खानदान की खुशी है। रुमैसा की आंखों में नमी उतर आई, मगर लबों पर मुस्कुराहट आ गई। इसने शर्म से सर झुका लिया। अल्लाह सबकी उम्मीदें पूरी करे। बीजान ने मोहब्बत से इसके सर पर हाथ फेरा, आमीन। और बस अब अपने दिल में कोई बोझ मत रखना, जो कुछ गुजर गया इसे गुजर जाने दो, वली भी अब सब भूल चुका है। रुमैसा ने धीरे से कहा, जी मैं भी अब पीछे नहीं देखती। इस लम्हे कमरे का दरवाजा खुला और सोराब खान अंदर दाखिल हुआ। इसके कदम अंदर आते रुक गए। सामने रुमैसा बैठी थी। 3 माह बाद दोनों का ये पहला सामना था। इस दिन के बाद सोराब
شہر منتقل ہو گیا اور آج کسی ضروری کام سے حویلی آیا تھا۔ بی جان سے ملاقات کی غرض سے اندر داخل ہوا، مگر رمیسا کو دیکھ کر اس کے چہرے پر شرمندگی صاف نمایاں ہو گئی۔ اس نے فوراً نظریں جھکا لی اور دھیمی آواز میں کہا، السلام علیکم۔ رمیسا نے اسے دیکھا، پھر خاموشی سے اٹھنے لگی۔ سوراب فوراً ایک قدم پیچھے ہٹ کر بولا، بھابھی آپ نہیں جائیں، میں چلا جاتا ہوں۔ رمیسا رک گئی اور اس کی طرف دیکھا۔ نہیں بھائی، آپ بیٹھے، آپ بی جان سے ملنے آئے ہیں، میں چلی جاتی ہوں۔ سوراب نے نظریں اٹھائیں، وہ مزید بولی، اور ہاں میں ناراض نہیں ہوں۔ سوراب خاموش رہا۔ رمیسا نے گہری سانس لی، جو ہوا وہ گزر گیا۔ غلطی ہر انسان سے ہوتی ہے اور میں نے آپ کو ہمیشہ اپنا بھائی سمجھا ہے، اس سے دل میں آپ کے لیے کوئی بات نہیں رکھی۔ آپ بھی پرانی باتوں کو دل سے نکال دیں۔ سوراب کی آنکھیں جھک گئیں۔ میں نے آپ کے ساتھ بہت غلط کیا تھا، شاید مجھے کبھی خود کو معاف نہیں کرنا چاہیے۔ رمیسا نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، مجھ سے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، بس دوبارہ ایسا کچھ مت کیجیے گا جس سے کسی کا گھر ٹوٹے۔ واپس حویلی آ جائیں، ولی بھی آپ کو بہت یاد کرتے ہیں۔ سوراب نے چونک کر اسے دیکھا، جیسے اسے یقین نہ آیا ہو کہ رمیسا اب بھی اس کے لیے اتنی نرمی رکھتی ہے۔ رمیسا نے بس اتنا کہا، میں چلتی ہوں، بی جان سے ملنے آئی تھی، اب آپ دونوں بات کریں۔ وہ سوراب کی ایک طرف سے گزر کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ سوراب اسے جاتے دیکھتا رہا، پھر اس نے شرمندگی سے سر جھکا لیا۔ بی جان نے خاموشی سے اسے دیکھا اور بولی، کچھ رشتے توڑنا آسان ہوتا ہے سوراب، مگر دوبارہ جوڑنے کے لیے پوری زندگی بھی کم پڑ جاتی ہے۔ اگر رمیسا نے تمہیں بھائی کہہ کر دل سے معاف کر دی ہے تو اب تمہاری باری ہے کہ اس معافی کی قدر کرو۔ سوراب نے پہلی بار بی جان کی طرف دیکھ کر دھیرے سے سر ہلا دیا۔ 1 مہینہ اور گزر چکا تھا اور آج وہ دن آ گیا جس کا پورا گھر بے صبری سے انتظار کر رہا تھا۔ ہسپتال کے آپریشن تھیٹر کے باہر سلیمان صاحب، بی جان، سوراب اور ولی خان موجود تھے۔ سب کے چہروں پر بے چینی تھی، مگر سب سے بری حالت ولی کی تھی۔ وہ بار بار اٹھ کر دروازے کی طرف دیکھتا اور پھر بے اختیار بیٹھ جاتا۔ 5 ماہ تک رمیسا اس سے دور رہی تھی۔ وہ 5 ماہ اس نے کس طرح گزارے تھے یہ صرف وہ اور اس کا رب جانتا تھا، مگر اب اسے یہ خوف اندر سے کھایا جا رہا تھا کہ کہیں چند لمحوں کے لیے ملنے والی اس خوشی کو وہ ہمیشہ کے لیے نہ کھو دے۔ آخرکار آپریشن تھیٹر کا دروازہ کھلا اور ڈاکٹر باہر آئی۔ ولی فوراً ان کی طرف بڑھا، ڈاکٹر صاحبہ۔ رمیسا، ڈاکٹر نے مسکرا کر کہا، آپ کی بیوی اور بچہ دونوں خیریت سے ہیں، ہم نے انہیں جنرل وارڈ میں منتقل کر دیا ہے، آپ وہاں جا سکتے ہیں اور مبارک ہو، آپ کے ہاں بیٹا ہوا ہے۔ ولی چند لمحے خاموش کھڑا رہا، جیسے اس کے کانوں نے وہ خبر سنی تو تھی مگر دل ابھی یقین کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ پھر اس نے آہستہ سے سر جھکا دی، آنکھیں بند کی اور دل میں کہا، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ سوراب فوراً اس کے قریب آئے، سے گلے لگا لیا اور بھرائی ہوئی آواز میں بولا، ولی مجھے معاف کر دو، میں نے بہت بڑی غلطی کی تھی، میں نے تمہارا گھر توڑنے کی کوشش کی، اپنی بھابھی کو تم سے دور کیا، تمہیں تکلیف دی، مجھے اپنی ہر غلطی پر شرمندگی ہے۔ ولی نے چند لمحے سے دیکھا، پھر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا، جو ہونا تھا ہو گیا سوراب، بس دوبارہ کبھی کسی رشتے کے درمیان اپنی خواہش کو مت آنے دینا۔ سوراب نے آنکھیں پونچھی، ولی نے اس کا کندھا تھپتھپایا اور ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، آؤ اب تمہارے بھتیجے سے ملتے ہیں۔ دونوں ایک ساتھ جنرل وارڈ میں داخل ہوئے تو سامنے رمیسا نیم دراز بیٹھی تھی، اس کی گود میں ننھا سا بچہ تھا۔ ولی کے قدم جسے بے اختیار اس کی طرف بڑھ گئے، وہ اس کے پاس جا کر جھکا، محبت سے اس کے سر پر بوسہ دیا اور دھیرے سے بولا، مبارک ہو رمیسا، تم نے مجھے دنیا کی سب سے خوبصورت خوشی دی ہے۔ رمیسا کی آنکھیں نم ہو گئیں، آپ کو بھی مبارک ہو۔ ولی نے بچے کو بہت احتیاط سے اس کی گود سے لیا، اسے اپنے سینے سے لگایا اور چند لمحے خاموشی سے دیکھتا رہا، پھر اس نے بچے کو سوراب کی طرف بڑھا دیا۔ لو لالا، اپنے بھتیجے کو گود میں لو۔ سوراب نے کانپتے ہاتھوں سے بچے کو تھاما اور آنکھوں میں آنسو لیے مسکرا دیا، ماشاءاللہ کتنا خوبصورت ہے۔ پھر اس نے رمیسا کی طرف دیکھا، بھابھی مجھے معاف کر دیں، میں جانتا ہوں میری غلطی چھوٹی نہیں تھی۔ رمیسا نے نرمی سے کہا، میں نے آپ کو بہت پہلے معاف کر دیا تھا بھائی، اب بس اس بچے کے لیے دعا کیجیے گا کہ یہ ہمیشہ خوش رہے۔ اس لمحے سلیمان صاحب اور بی جان بھی وارڈ میں داخل ہوئے۔ بی جان نے بچے کو دیکھا تو ان کی آنکھیں خوشی سے بھر گئیں۔ ماشاءاللہ، اللہ اسے لمبی عمر دے،
تم دونوں کی زندگیاں خوشیوں سے بھر دے۔ سلیمان صاحب نے ولی کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ آج مجھے اپنے بیٹے پر فخر ہے، تم نے رشتہ بچایا، اپنے گھر کو دوبارہ جوڑا اور ہمیں یہ دن دکھایا ہے۔ ولی نے مسکرا کر رمیسا کی طرف دیکھا۔ بابا، گھر تبھی گھر بنتا ہے جب اسے سنبھالنے والے ایک دوسرے کا ہاتھ نہ چھوڑیں۔ سب کی نظریں بچے پر تھی مگر ولی کی نگاہ صرف رمیسا پر ٹھہر گئی۔ رمیسا نے بھی اسے دیکھا۔ دونوں کے درمیان کوئی لفظ نہیں بولا گیا مگر ان کی آنکھوں میں وہ سب کچھ تھا جو کبھی کہہ نہیں پائے تھے۔ گزرے ہوئے دکھ، جدائی کی اذیت، ایک دوسرے کو دوبارہ پا لینے کی خوشی اور اس رشتے کا وعدہ جب کسی کے بہکانے سے نہیں ٹوٹنے والا تھا۔ ولی نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھا اور آنکھوں ہی آنکھوں میں جیسے کہا، اب کبھی تمہیں خود سے دور نہیں ہونے دوں گا۔ رمیسا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے مگر اس بار وہ آنسو غم کے نہیں تھے۔ اس نے بھی مسکرا کر نگاہیں جھکا لی۔ ایک طرف ننھے بچے کی معصوم سانسیں تھیں، دوسری طرف برسوں کی دعاؤں کے بعد جڑا ہوا ایک خاندان، اور ان سب کے بیچ ولی اور رمیسا کا وہ رشتہ جو غلط فہمیوں، جدائی اور آزمائشوں سے گزر کر آخرکار اپنی منزل تک پہنچ چکا تھا۔